बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सदर जलसा निज़ाम खान साहब और बहुत सारे दोस्त स्टेज पर और पंडाल में इबादत चाहता हूँ। और मैं सबसे पहले तो आप सब बुजुर्ग भाई दोस्त जो हजीरा और गिरदोदुआ हल्का 2 से हल्का 1 से हल्का 3 से और 4 से यहाँ तशरीफ लाए हैं, मैं उन सब का तहे दिल से मशकूर हूँ कि आपने आज एक तवील अरसा के बाद जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी को हजीरा के इस तारीखी मुकाम पर हमें एक मौका फराहम किया कि हम एक दफ़ा फिर जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी का प्रोग्राम और उसका सियासी फलसफा आपके सामने पेश कर सकें। मेरे जो पेशवा मुकर्रीन जिन्होंने यहाँ बात की, खुसूसन जो नौजवान साथी जिनका ताल्लुक PSO और यूथ काउंसिल से था, उन्होंने जो बात की, मेरा ख्याल है कि वो अपनी जमात के जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी के नजरिए को और उसके असूल को जिसको लेकर जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर में और पाकिस्तान में सियासत कर रही है, वो आपके सामने वाज़ेह तौर पर पेश किया। मैं आपसे ये अर्ज करता हूँ कि यहाँ जिस तरीके से आपने मेरा और मेरे साथियों का इस्तकबाल किया, मैं उसके लिए भी आपका तहे दिल से मशकूर हूँ कि आपने अपनी रवायती मेहमान नवाजी का सबूत देते हुए हम सब दोस्तों का यहाँ इस्तकबाल किया। मैं ये भी कहता हूँ कि यहाँ जो बातें कही गई, जो बातें की गई, जो नारे यहाँ लगाए गए, मैं ये कहता हूँ, यहाँ दोस्तों ने कहा कि ये हल्का किसका, ये वोटर किसका। मैं आपसे अर्ज करता हूँ कि हमारा मसला हल्के का नहीं है, हमारा मसला वोट का नहीं है। हम सिर्फ वोट लेने की जंग नहीं लड़ रहे। हम जिन लोगों के मानने वाले, हम जिन लोगों के पैरोकार हैं, अगर वो लोगों के वोट की जंग न लड़ते तो मैं बरबला आपको कहता हूँ, चाहे सरदार मोहम्मद इब्राहिम खान साहब हो, चाहे जुल्फ़िकार अली भुट्टो, अगर वो लोगों के वोट की जंग न लड़ते तो वो तमाम उम्र का ज्यादा हिस्सा जो है वो इक़्तिदार में गुजारते। लेकिन उनका मसला वोट लेने का नहीं था, उनका मसला हल्का फतह करने का नहीं था, उनका मसला हल्का जीतने का नहीं था। उनका मसला जो वोट उन्होंने आवाज को लेके दिया, जो 1950 से जो जदोजहद सरदार मोहम्मद इब्राहिम खान से यहाँ इदारे बनाने के लिए, जमहूरी इदारे बनाने के लिए और आप वोट के हक के लिए जो जदोजहद की और उसके जरिए जो वोट का हक आपको मिला, जनाब सरदार मोहम्मद इब्राहिम खान साहब अगर वो वोट अपने हल्का में सिर्फ जीतने के लिए लेना चाहते तो कोई मसला नहीं था। लेकिन जनाब उन्होंने कहा कि सिर्फ वोट लेना मसला नहीं है, इस वोट का तकद्दुस जो है वो भी बहाल रखना हमारे लिए अशद जरूरी है। हमारे मुखालफिन इस्तेमाल करते, हम इस्तेमाल करते तो 25-25, 30-30 हजार वोट भी हम हल्कों में ले सकते थे। हमने कहा वोट सिर्फ लेना मसला नहीं है, इस वोट का तकद्दुस जो है उसकी जदोजहद भी और उसकी जंग भी हम लड़ रहे हैं। और यही वजह है कि आज रशीद महमूद साहब जहाँ मौजूद है, जो हल्का मैं सोचता हूँ अभी 2.5 साल मेरा मैंडेट बाकी था, अभी 2.5 साल उस हल्के में मैं रह सकता था, लेकिन हमने लोगों के वोट के तकद्दुस के लिए, वो लोगों के वोट के तकद्दुस के लिए हल्का छोड़ते हैं। और हमारे मुखालिफ जो है वो सिर्फ हल्का इस वजह से जीतते हैं कि वो लोगों से वोट लेने के लिए गए,
انہوں نے لوگوں سے ووٹ مانگا اور ہم نے ووٹ کے تقدس کا اس وقت بھی خیال رکھا. اور یہ ووٹ جو پونے 5,000 ووٹ ہمیں رشید محمود صاحب کی شکل میں ملا ہے، یہ میں آپ سے عرض کرتا ہوں کہ خالص سیاسی ووٹ ہے. جو سیاسی کارکن ووٹ ڈالتا ہے یہ ووٹ کو ہمیں پڑا. ہمارے مخالفوں میں چاہے کوئی کسی جماعت سے تعلق رکھتا تھا، چاہے آج کے حکمران ہیں یا ماضی کے حکمران ہیں، کسی نے اپنی عزت نفس کا خیال نہیں رکھا، کسی نے ووٹر کی عزت نفس کا خیال نہیں رکھا، کسی نے بے نظیر کارڈ استعمال کیا، کسی نے ماضی کے کاموں کا صلہ وصول کرنے کی کوشش کی، کسی نے سڑک کے وعدے پر، کسی نے بجلی کے وعدے پر، کسی نے پانی کے وعدے پر ووٹ حاصل کرنے کی کوشش کی، اور لوگوں نے ووٹ دیے بھی. اور لوگوں نے اب کی افسوسناک بات یہ بھی تھی کہ صرف وعدوں پر نہیں، لوگوں نے اس دفعہ نقدی پر بھی ووٹ دینے کی کوشش کی اور ووٹ دیے. میں آپ سے عرض کرتا ہوں کہ اس انتخابی مہم میں جو 16-17 دن ہم نے چلائی، حلقہ نمبر 4 میں جموں کشمیر پیپلز پارٹی واحد وہ جماعت ہے جس نے صرف نظریے اور اصول کی بنیاد پر اپنی چلائی. ہمارے پاس دینے کے لیے نہ آج حجیرہ کی سرزمین پہ کچھ ہے، نہ ہمارے پاس دینے کے لیے آج سے مہینہ پہلے حلقہ 4 میں کچھ تھا. ہمارے پاس اگر دینے کے لیے ہے تو وہ صرف ہماری تاریخ ہے، ہماری تحریک ہے اور ہمارا خلوص ہے جو ہم لوگوں کے پاس لائے. اور آج کا یہ جلسہ اس بات کی گواہی کرتا ہے کہ اب بھی اس ملک میں ایسے لوگ ہیں جو خلوص کی قدر کرتے ہیں، جو نظریے کی قدر کرتے ہیں، جو اصول کی قدر کرتے ہیں اور جو حق اور سچ کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہے. آپ کا خیال ہے جو لوگ آج ہمارے ساتھ شامل ہوئے، جو جماعتیں چھوڑ کر ہمارے ساتھ آئے، جن جماعتوں میں کئی کارڈ بانٹے جا رہے ہیں، کہیں آج منصوبے دیے جا رہے ہیں، اگر یہ جماعتیں چھوڑ کر آج ساتھی ہمارے ساتھ آ رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا نظریہ جو ہے، ہمارا اصول جو ہے، جو سردار محمد ابراہیم خان صاحب نے ہمیں دیا، جو ذوالفقار علی بھٹو نے ہمیں دیا، آج بھی لوگ اس کی قدر کرتے ہیں. آج لوگ یہ کہتے ہیں کہ جناب اسمبلی چھوڑنے کا فیصلہ کوئی اصولی فیصلہ نہیں تھا. لوگ یہ کہتے ہیں کہ اسمبلی چھوڑنے کا فیصلہ کوئی دانش بنجانا فیصلہ نہیں تھا. جو لوگ جناب سرداری کے پیچھے چل رہے ہیں ان کو کوئی اصول شکر ہے آج بھی یاد ہے. جو لوگ آصف علی زرداری کے پیچھے چل رہے ہیں وہ دانش بنجانا فیصلوں کی بات کرتے. جس آدمی نے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں تقریر کرتے ہوئے اپنی آدھے گھنٹے کی تقریر میں